नाज़रीन, जो ये चाहता है कि वो इस्लामी और हकीकी स्टोरियाँ सुने, सहाबा कराम की, रसूल खुदा के मुतल्लिक़ हकीकी वाक़यात से रूहनुमा हो, तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे, बेल आइकन को ज़रूर दबाए ताकि आने वाली तमाम वीडियो सबसे पहले उनके पास आ सके। तो चलते हैं आज की कहानी की तरफ। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक बरगज़ीदा नबी और बादशाह थे। अल्लाह ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को दुनिया में एक बड़े हिस्से पर बादशाहत अता की थी और बहुत से मोजज़ात अता किए थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वो नबी थे जो जानवरों की तमाम बोलियों को समझ लेते थे। हवा पर हज़रत सुलेमान का काबू था, यहाँ तक कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त हवा में उड़ा करता था, यानी सुबह और शाम के फासले पर मुख्तलिफ सिमतों को एक एक माह के फासले पर तय कर लिया करते थे। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत फ़कत इंसानों पे नहीं बल्कि तमाम मखलूक़ात पर थी। जिन्नात, हवानात सब आपके ताबे थे। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की थी कि मुझे ऐसी सल्तनत अता फरमा जो मेरे बाद किसी को भी नसीब ना हो। लिहाजा आपको ऐसी सल्तनत अता की गई थी जो न सिर्फ आपसे पहले बल्कि आपके बाद क़यामत तक किसी को नसीब ना हुई। नाज़रीन, जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने देखा कि अल्लाह ने उनके लिए कायनात को वसी कर दिया है और इतनी सारी चीज़ों पर अल्लाह ने उन्हें कुदरत दी है, तो एक दफ़ा आपके दिल में ख़याल आया कि क्यों ना मैं तमाम मखलूक़ात को खाना खिलाऊं। लिहाजा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कहा, ऐ मेरे रब, मेरी ये ख्वाहिश है, अगर तू मुझे इजाज़त दे तो मैं तेरी तमाम मखलूक़ात को पूरे साल का खाना खिलाऊं और एक बेहतरीन दावत करूं। अल्लाह ने उन पर वही की और फरमाया कि ऐ सुलेमान, अल्लाह ने वही की कि सुलेमान तो इस पर हरगिज़ कुदरत नहीं रखता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की कि ऐ मेरे रब, तूने मुझे बेशुमार नेमतें दी हैं, तेरी इनायत से मेरे पास बहुत कुछ है, क्या मैं सिर्फ़ एक महीने के लिए इन तमाम मखलूक़ात को खाना नहीं खिला सकता? तो अल्लाह ने वही फरमाई कि ऐ सुलेमान, मैं तमाम मखलूक़ात को रिज़्क़ पहुँचाता हूँ, मेरी मौजूदात और मखलूक़ात बेइंतहा हैं, इसलिए ए सुलेमान सुन कि तू सबको नहीं खिला सकता। इसके बाद नाज़रीन, हज़रत सुलेमान ने एक बार फिर दरख्वास्त की कि ए मेरे परवरदिगार, मुझे सिर्फ़ एक दिन की इजाज़त दी जाए ताकि मैं इन मखलूक़ात को खाना खिलाऊं। फिर अल्लाह ताला ने एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को फ़कत एक दिन की इजाज़त दे दी, वो दुनिया की तमाम मखलूक़ात को खाना खिलाएं। हज़रत सुलेमान ने तमाम इंसानों और जिन्नात को हुक्म दिया कि वो ज़मीन पे मौजूद तमाम हलाल चीज़ों को जमा करें, यानी गायें, बैल, बकरियां और हर तरह की सब्ज़ियां और फल। लिहाजा तमाम जिन्नात ने और इंसानों ने मिलकर तमाम हलाल चीज़ें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को पेश कर दी। बड़ी बड़ी देगें तैयार की गईं, इन जानवरों को ज़बह किया गया, इनको पकाया गया, शोरबा तैयार किया गया, किस्म किस्म के पकवान और खाने बनाए गए। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म पर दरिया के करीब एक शानदार महल बनाया गया जो नहायत कुशादा और वसी था, ताकि जिन मखलूक़ात को खाने की दावत पे बुलाया जाए वो बआसानी यहाँ आके खा सकें। तकरीबन 22,000 जानवर ज़िबा हुए, सैकड़ों देगें चढ़ाई गईं। इन बड़ी बड़ी देगों को जिन्नात ने तैयार किया था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि वो ठंडी चले ताकि ये खाना ख़राब ना हो। अपने शरबत और किस्म किस्म के लजीज शरबत के दरिया भी बनाए थे। इस बेहतरीन दावत को मुकम्मल होने के लिए तकरीबन 1 साल लग गया था। तमाम खाने पीने की चीज़ें तैयार हो गईं और दावत की तैयारियां मुकम्मल हुईं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म पर एक मरतबा इस महल में दस्तरख़्वान सजाया गया।
یہ دسترخوان اتنا لمبا تھا کہ اگر اس کے ایک سرے سے انسان چلنا شروع ہوتا تو دوسرے سرے تک پہنچتے پہنچتے کئی دن لگ جاتے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے تمام مخلوقات میں اعلان کروا دیا کہ کھانے کی دعوت ہے، لہٰذا سب حاضر ہو جائیں۔ انسان، چرند پرند، جن، حیوانات، کیڑے مکوڑے، خشکی تری اور ہوا میں اڑنے والے پرندے، جانور، یہاں تک کہ تمام مخلوقات حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعوت پر آ پہنچی۔ تمام مخلوقات اس مکان میں جمع ہو گئے۔ اب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ کی عظمت اور قدرت کو دیکھنے کے لیے تمام جمع شدہ مخلوقات کا مشاہدہ شروع کر دیا، اور آپ نے ہوا کو حکم دیا کہ میرے تخت کو اڑا کر دریا کے اوپر چلایا جائے تاکہ حضرت سلیمان اپنی نظر سے اللہ کی مخلوقات کا مشاہدہ کر سکے۔ ناظرین، عین اسی وقت جب یہ تخت ہوا میں معلق تھا، ایک مچھلی نے دریا سے سر نکالا اور حضرت سلیمان سے بولی، اللہ نے مجھے آپ کی طرف دعوت پر بھیجا ہے، اور حضرت سلیمان سے کہنے لگی کہ یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ آپ نے آج تمام مخلوقات کا کھانا یعنی دعوت رکھی ہے۔ اے اللہ کے نبی، میں اس وقت بڑی بھوکی ہوں، لہٰذا آپ سب سے پہلے مجھے کھانا دے دیں۔ یہ سن کر حضرت سلیمان نے اسے کھانے کی اجازت دے دی۔ حضرت سلیمان کی اجازت ملنے پر وہ مچھلی دریا سے نکلی اور اس مکان کے قریب گئی۔ جتنا کھانا وہاں پڑا تھا، مچھلی نے منہ کھولا اور ایک ہی لقمے میں وہ سارا کھانا کھا گئی، اور حضرت سلیمان کی طرف مڑی اور اس سے مزید کھانا مانگنے لگی۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام تعجب میں پڑ گئے اور کہنے لگے کہ اے مچھلی، میں نے یہ کھانا تمام مخلوقات کے لیے تیار کیا تھا جو تو ایک ہی لقمے میں کھا گئی، کیا اس سے بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا جو تو اور کھانا مانگ رہی ہے؟ مچھلی بولی کہ اے اللہ کے نبی، اللہ مجھے ہر روز 3 لقمے کھانا دیتا ہے، اور جو آپ نے کھانا دیا ہے وہ تو صرف ایک ہی لقمہ تھا۔ اے سلیمان، اے اللہ کے نبی، ابھی تو مجھے 2 لقمے اور کھانے ہیں، تبھی میرا پیٹ بھرے گا۔ اے سلیمان، مجھے کھانا کھلاؤ، میرا پیٹ ابھی تک نہیں بھرا۔ تو سلیمان کہنے لگے کہ اے مچھلی، پہلے ہی تو سارا کھانا کھا گئی اور ابھی بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا۔ مچھلی نے کہا کہ اے سلیمان، اے اللہ کے نبی، کیا مہمان کے لیے میزبان کا یہ جواب کافی ہوتا ہے؟ جتنا کھانا تجھے بنانے کے لیے کئی سال لگ گئے، اتنا کھانا تو فقط ایک وقت میں میرا اللہ مجھے دیتا ہے۔ سلیمان، اے اللہ کے نبی، آپ نے مجھے ناراض کیا ہے اور آپ نے مجھے بھوکا رکھا ہے، کیا اسی طرح دوسری مخلوقات کو بھی بھوکا رکھیں گے؟ حضرت سلیمان مچھلی کی یہ بات سن کر حیرت زدہ رہ گئے اور ان پر غشی طاری ہو گئی۔ پھر جب ہوش میں آئے تو ندامت سے سجدے میں گر پڑے اور روتے ہوئے کہنے لگے، اے اللہ، میں نے بہت بڑا قصور کیا جو تیری بارگاہ، اور میں بہت زیادہ ندامت مند ہوں، بہت شرمندہ ہوں۔ اے اللہ، میں نادان اور مسکین ہوں، اور اس بات کے لیے ہمیشہ کے لیے توبہ کرتا ہوں، شک مجھے اور پوری کائنات کو رزق دینے والا تو ہی ہے، تو ہی ہے۔